नाज़रीन, आज हम आप लोगों को सियासी रहनुमा राना सनाउल्लाह की जिंदगी के तमाम तर नशीबो फराज के अलावा ये बताने जा रहे हैं कि आखिर राना सनाउल्लाह ने ऐसा कौन सा जुर्म किया था जिसके बायस न सिर्फ उनका सर गंजा कर दिया गया बल्कि भवों यानी भरभुट्टों के अलावा इनकी मुछें भी मूंड दी गई थी। मजीद ये कि नून लीग में शमूलियत और नवाज शरीफ का हामी बनने से कबल राना सनाउल्लाह मरियम नवाज को कौन कौन सी गंदी और नंगी गालियां दिया करते थे, और इस राज से भी पर्दा उठाएंगे कि इनकी नून लीग से ये दुश्मनी आखिर कैसे दोस्ती में बदल गई। राना सनाउल्लाह पर लगने वाले तमाम तर बेहुदा और घटिया इल्जामात की हकीकत आश्कार करने के अलावा इनके सियासी कैरियर, इन पर जेल और कैदोबंद में होने वाले जालमाना तशद्दुद, इनकी शादी से लेकर रोमानवी पहलू और घरेलू जिंदगी तक हर चीज के बारे में नाकाबिले यकीन और चौंका देने वाले हकाइक बताने जा रहे हैं। लिहाजा ये सब और बहुत कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखते रहें। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह जो आज 39वें इंटीरियर मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के तौर पर खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, ये 2018 से पाकिस्तान की कौमी असम्बली के रुकन हैं। इनके बारे में सबसे पहले आप लोगों को बताता चलूं कि राना सनाउल्लाह 1 जनवरी 1955 को एक मुस्लिम राजपूत खानदान में पैदा हुए, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद से है। आप ये जानकर दंग रह जाएंगे कि इनका पूरा नाम राना सनाउल्लाह नहीं बल्कि राना सनाउल्लाह खान है। इनके वालिद का नाम शेर मोहम्मद खान है। बात की जाए राना सनाउल्लाह के बचपन और तालीम के बारे में तो इन्होंने अपना बचपन फैसलाबाद में ही गुजारा और अपनी इब्तदाई तालीम भी फैसलाबाद से ही हासिल है। राना सनाउल्लाह भी 6ठी क्लास में ही थे कि इनके वालिद वफात पा गए, जिसके बाद इनकी वालदा ने न सिर्फ इनकी परवरिश की बल्कि इन्हें पढ़ाया और लिखाया भी। इब्तदाई तालीम के बाद आपने कॉमर्स की डिग्री गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद से हासिल की, जिसे आज जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा राना सनाउल्लाह ने LLB यानी वकालत की डिग्री पंजाब लॉ कॉलेज लाहौर से हासिल कर रखी है। शायद आपको सुनकर यकीन ना आए, मगर सच ये है कि राना सनाउल्लाह वकालत भी कर चुके हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि राना सनाउल्लाह लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्टर भी रह चुके हैं। सच ये है कि राना सनाउल्लाह का बचपन बहुत ही मुश्किलात में गुजरा है, और फिर जब राना सनाउल्लाह सियासत में आए तो सियासत में भी इन्हें बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जिसकी तमाम तर तफसीलात आगे जाकर बयान की गई हैं। राना सनाउल्लाह के सियासी कैरियर पर बात की जाए तो तालीम और वकालत करने के बाद जब राना सनाउल्लाह सियासत में आए तो इन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से राना सनाउल्लाह पहली मरतबा 1990 के जनरल इलेक्शन में सूबाई असम्बली का रुकन मुंतखब हुए। यह वो दौर था जब राना सनाउल्लाह नून लीग और शरीफ खानदान के सख्त तरीन मुखालिफ और दुश्मन समझे जाते थे। यही वजह है कि उस दौर में राना सनाउल्लाह शरीफ खानदान और खास तौर पर नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज को न सिर्फ सख्त तनकीद का निशाना बनाते थे बल्कि उन्हें तरह तरह की बेहुदा घटिया और नंगी गालियां भी निकालते थे, जिन्हें यहाँ दोहराने और बयान करने की मुझ में हिम्मत और सकत नहीं है। बहरहाल ट्रेलर के तौर पर इतना बताता चलूं कि राना सनाउल्लाह बेनजीर भुट्टो को खुश करने के लिए मरियम नवाज और कलसूम नवाज के बारे में ये कहते थे कि कैप्टन सफदर के मरियम नवाज के साथ ही नाजायज ताल्लुकात नहीं बल्कि अपनी सास कलसूम नवाज के साथ भी कैप्टन सफदर के नाजायज ताल्लुकात हैं। किस्सा मुख्तसर ये है कि राना सनाउल्लाह की नून लीग और शरीफ खानदान से ये दुश्मनी ज्यादा देर तक ना चली, क्योंकि जैसे ही वक्त ने पलटा खाया और बेनजीर भुट्टो ने राना सनाउल्लाह को 1997 के जनरल इलेक्शन का टिकट देने से इनकार करते हुए पार्टी से ये कहकर निकाल दिया कि हमें किसी ऐसे शख्स की जरूरत नहीं जो कि दूसरे लोगों की माओ बहनों बेटियों को गालियां देता हो, तो राना सनाउल्लाह पीपल्स पार्टी से नाराज हो गए। यूं राना सनाउल्लाह नवाज शरीफ के पास जा पहुंची और पैरों में पड़कर माफी मांगते हुए टिकट का मुतालबा कर दिया। नवाज शरीफ ने भी सियासी फायदे की खातिर दुश्मनी बुलाकर इन्हें टिकट दे दिया। सोने पर सुहागा ये हुआ कि राना सनाउल्लाह जनरल इलेक्शन जीतकर सूबाई पंजाब असम्बली के रुकन मुंतखब हो गए। बस फिर क्या था, उस दिन के बाद राना सनाउल्लाह की नून लीग और नवाज शरीफ से दोस्ती शुरू हुई, जो इंतहाई मुश्किल हालात से गुजरने के बावजूद आज तक कायमो दायम है। 2002 के जनरल इलेक्शन में एक दफा फिर राना सनाउल्लाह पंजाब असम्बली का रुकन मुंतखब हुए तो 2003 में जनरल परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में इन्हें खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से फौज और मुख्तलिफ जर्नलों के खिलाफ बयानात देने पर अगवा कर लिया गया। अगवा के बाद इन्हें नामालूम जगह पर मुंतकिल करके इन पर इंतहाई जालमाना तशद्दुद किया गया, यहाँ तक कि इनके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को काट कर उन पर मुख्तलिफ तरह के ऐसे केमिकल्स लगाए गए जिनसे इनकी तकलीफ और अजियत में इजाफा होता था। कई महीने अजियतनाक तशद्दुद के बाद जब राना सनाउल्लाह एक सड़क के किनारे पड़े हुए मिले तो इनका न सिर्फ सर गंजा किया गया था बल्कि इनकी भवें मूंड दी गई थी। यहाँ तक कि इनकी मूछें जो इनकी शान और पहचान समझी जाती थी वो भी मूंड दी गई थी, जिसका सबूत उस वक्त सामने आया जब मुख्तलिफ अखबारों में इनकी इसी हालत में मुख्तलिफ तस्वीर छापी गई। और इस बात का एतराफ राना सनाउल्लाह अपने कई इंटरव्यूज में भी कर चुके हैं। इनका तो ये भी कहना है कि इस तशद्दुद के बाद मेरे बालों की कुदरती ग्रोथ भी बुरी तरह मुतासिर हुई। कहा जाता है कि तशद्दुद के दौरान इन्हें नून लीग का साथ छोड़ने के लिए बार बार कहा गया, मगर राना सनाउल्लाह ने जालमाना तशद्दुद और जहनी टार्चर के बावजूद भी नून लीग को ना छोड़ा। यही वजह है कि जब नून लीग और राना सनाउल्लाह 2013 में हुकूमत में आए थे तो राना साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल का जवाब देते हुए ये कहा था कि काश अगर कभी परवेज मुशर्रफ मेरे हत्थे चढ़ जाए तो मैं अपना हिसाब जरूर बराबर करना चाहूंगा।
جس کا سیدھا اور صاف مطلب یہ تھا کہ رانا ثناء اللہ پرویز مشرف کو جیل میں ڈال کر ان کی دھلائی کرنا چاہتے تھے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ 2008 اور پھر 2013 کے جنرل الیکشن میں بھی نون لیگ کے ٹکٹ پر فیصل آباد سے رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے۔ 2018 کے جنرل الیکشن میں رانا ثناء اللہ نون لیگ کے ٹکٹ پر فیصل آباد کے رکن پنجاب اسمبلی منتخب نہ ہوئے، مگر قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ایک بار پھر جب رانا ثناء اللہ کو قید و بند میں ڈالا گیا تو رانا ثناء اللہ نے انکشاف کیا کہ اس مرتبہ مجھے جس سیل میں رکھا گیا وہاں جان بوجھ کر چینی گرائی جاتی تھی تاکہ کیڑے مکوڑے مجھے تنگ کریں اور سونے نہ دیں۔ اس لیے میں اپنے کانوں اور ناک میں روئی دے کر رکھتا تھا تاکہ کیڑے مکوڑے داخل نہ ہو سکیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ انکشاف بھی کیا تھا کہ میں جیل میں 6 مہینے نیچے فرش پر سوتا رہا ہوں۔ ناظرین، بات کی جائے رانا ثناء اللہ کی شادی کے بارے میں تو اگر میں غلط نہیں، ان کی شادی 1987 میں ہوئی تھی۔ بقول رانا ثناء اللہ ان کی شادی ان کی والدہ کی پسند کی لڑکی سے ہوئی تھی، یعنی ان کی شادی ارینج میرج تھی۔ محبت کے بارے میں رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ وہ محبت بہتر ہے جس کا آغاز انجام سے ہو، نہ کہ ایسی محبت جس کا آغاز ہونے سے پہلے ہی اختتام ہو جائے۔ رانا ثناء اللہ کی بیوی کے بارے میں بات کی جائے تو ان کی بیوی کا نام نبیلہ ہے۔ رہی بات بچوں کی تو ان کی صرف ایک بیٹی ہے جو شادی کے 4 سال بعد پیدا ہوئی، جس کا نام اقرا ہے اور اب یہ 2011 سے شادی شدہ ہے۔ اقرا کی شادی رانا صاحب کے بھانجے سے ہوئی جسے رانا ثناء اللہ کے گھر والوں نے ہی پالا تھا، کیونکہ ان کی والدہ اس وقت فوت ہو گئی تھی جب ان کی عمر صرف 1 سال تھی۔ مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ اقرا کا کہنا ہے کہ میں مستقبل میں سیاست میں آنا چاہتی ہوں۔ اس کے برعکس ایک بات میں آپ کو افسوس سے بتانا چاہوں گا کہ رانا ثناء اللہ نے بڑے فخر کے ساتھ ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران اپنی بیٹی کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ ڈانس بہت اچھا کرتی ہے اور شاید میری بیٹی پہلی دلہن ہے جس نے اپنی ہی شادی پر بہت زیادہ ڈانس کیا۔ امیزنگ انفو کے چاہنے والوں، آپ اس بات سے تو بخوبی واقف ہوں گے کہ رانا ثناء اللہ اپنے تند و تیز بیانات کے ذریعے مخالفین کی بولتی بند کرنے کے معاملے میں کافی زیادہ مشہور ہیں، لیکن آپ یہ جان کر دنگ رہ جائیں گے کہ مخالفین پر روب و دبدبہ رکھنے والے رانا ثناء اللہ کی گھر میں ایک نہیں چلتی۔ اس کے علاوہ ان کی بیوی کا کہنا تھا کہ رانا صاحب کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ میری ہر بات مان لیتے ہیں، شاید اس لیے لمبی چوڑی اور موٹی مونچھیں ہونے کے باوجود ان کی بیوی انہیں پیار سے میاؤں کہہ کر پکارتی ہیں۔ ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ رانا ثناء اللہ کنجوس ہیں، تو انہوں نے اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ نہیں، رانا صاحب کنجوس نہیں بلکہ میں خود کنجوس ہوں۔ رانا صاحب کی بیوی نے اس بات سے بھی پردہ اٹھایا کہ جب رانا صاحب کا موڈ رومانٹک ہوتا ہے تو یہ کھلکھلا کر ہنستے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب رانا صاحب غصے میں ہوتے ہیں تو میں مسکرا دیتی ہوں جس سے ان کا غصہ کم ہو جاتا ہے۔ جب رانا ثناء اللہ کی بیوی سے یہ سوال پوچھا گیا کہ بہترین ازدواجی زندگی گزارنے کے لیے آپ نے کون کون سے اصولوں کو اپنایا ہے تو انہوں نے کہا کہ وہ باتیں جو آپ کو پسند نہیں۔ رانا ثناء اللہ کی مونچھوں کے بارے میں جب ان کی بیوی سے پوچھا گیا کہ لوگ رانا صاحب کی مونچھوں کے حوالے سے بہت باتیں کرتے ہیں، کیا آپ بتائیں گے کہ رانا صاحب کی مونچھوں کے پیچھے کیا راز ہے، تو انہوں نے بتایا کہ رانا صاحب نے مونچھیں میرے کہنے کی وجہ سے رکھی ہوئی ہیں۔ آخر میں بات کی جائے رانا ثناء اللہ پر لگنے والے الزامات کے بارے میں تو آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ رانا ثناء اللہ پر لگنے والا سب سے پہلا اور بڑا الزام یہ ہے کہ انہوں نے نہ صرف پاک فوج کے خلاف بیانات دیے بلکہ پاک فوج کے جوانوں کو فوج کے سپہ سالاروں کے خلاف بغاوت کے لیے بھی اکسایا۔ رانا ثناء اللہ پر دوسرا بڑا الزام یہ ہے کہ انہوں نے 17 جون 2014 میں پیش آنے والے واقعہ ماڈل ٹاؤن میں پولیس کو احکامات دیے کہ لوگوں پر تشدد کرو، اگر پھر بھی لوگ باز نہ آئیں تو ان پر گولیاں برسا دو۔ ان پر تیسرا بڑا الزام یہ ہے کہ یہ نارکوٹکس کا نشہ کرتے ہیں۔ اس الزام کا ثبوت یہ بتایا جاتا ہے کہ جب جولائی 2019 میں رانا ثناء اللہ فیصل آباد سے لاہور جا رہے تھے تو ان کی گاڑی سے شراب سمیت بڑی مقدار میں نارکوٹکس برآمد ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ بھی ان پر بہت سے مختلف الزامات لگائے جا چکے ہیں، جیسے کہ انہیں کرائے کا قاتل بھی کہا جاتا ہے، مگر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ مجھ پر لگائے گئے تمام الزامات بے بنیاد ہیں۔ میں اللہ کو گواہ بنا کر یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے کسی کو واقعہ ماڈل ٹاؤن میں گولیاں مارنے کا حکم نہیں دیا تھا، اور اگر ہم نے ایسا کیا ہو تو اللہ پاک ہمیں مرتے دم تک کلمہ نصیب نہ کرے۔ تو دوستو، یہ تھے رانا ثناء اللہ کے متعلق وہ حقائق اور خفیہ راز جو آپ شاید اس سے پہلے نہیں جانتے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ویب سائٹس پر بھی شیئر کریں۔